वसल्लम के चचा का वसीला पेश करके हमें बता दिया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा भी जो मुतबर्रक हस्तियां हैं उनका भी वसीला अल्लाह ताला की बारगाह में पेश कर सकते हैं। अल्लाह ताला हम सबको समझने की तौफीक अता फरमाए। इसके अलावा मैंने पहले भी आपको हज़रत अली अल मुर्तज़ा वाली रिवायत सुनाई। इसके अलावा बहुत सारी मुतअद्दिद रिवायात हैं। इंशाल्लाह चूँकि बारिश भी शुरू हो चुकी है, अभी थोड़ी देर बाद यहाँ एक शाह साहब हैं, उनके घर दुआ भी करवानी है और फिर वहाँ से निकलना है महफिल के लिए। डूंग उछा के मुकाम पे महफिल है, वहाँ पर भी जाना है। तो इंशाल्लाह मुख्तसरन गुफ्तगू की जाएगी। तो वसीला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा भी जो बरकत वालियाँ हस्तियाँ हैं उनका वसीला पेश कर सकते हैं, जैसा कि अभी आपने सुना। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक। ये तो बात हो गई ना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के अलावा किसी का वसीला पेश करना। क्या अब बात है ना, वही सवाल आ जाता है, सवाल ज़हन में, अब सवाल एक और ज़हन में आ गया कि क्या खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपने किसी को ये मतलब ताकीद की या किसी से कहा कि किसी का वसीला आप इस्तेमाल करो? मैं चाहूँ जरा इस पर भी बात हो जाए। वो कहते हैं ना कि नबी से साबित नहीं है, सहाबा कराम से तो हम साबित कर देते हैं कि वसीले के ऊपर बात कर लेते हैं, तो क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी कोई ये बात मरवी है या कोई इस तरह कोई वाक़या है, सिलसिला है कि उन्होंने खुद किसी और के वसीले का किसी को कहा हो कि आप किसी का वसीला जो है वो मांग सकते हो? अल्लाह अकबर। देखें सज्जाद भाई, लोगों की इस बात में जैसे अभी आपने बात की है कि सहाबा की बात कर दें तो नबी की बात कर देते हैं। मैं कहता हूँ ये लोग हैं कौन ये कि देखें सहाबा से दलील मिल गई तो क्या सहाबा ने माअज़ल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह कोई काज़िब बात की, झूठ गढ़ा, माअज़ल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, आप सहाबा के बारे में ऐसी बात करते हो कि सहाबा से साबित हो गया, नबी से साबित करो। क्या सहाबा को आप नहीं मानते? लेकिन फिर भी नबी से साबित कर देते हैं आप मानो, आप मानने वाले बने। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखें दो बातें हैं, एक तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सिखाया और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत मूसा ने भी वसीले के लिए कहा। मेराज की रात का वाक़या याद होगा आपको। 50 नमाजें थी, 5 कैसे हुई हैं? ये सारी 5 जो कम होती रही हैं ये वसीले से ही होती रही हैं। अगर कोई वसीले को नहीं मानता तो 50 नमाजें रोज की पढ़े, 5 पढ़ के कहता है मैं बहुत बड़ा नमाजी हूँ, मुझसे बड़ा कोई नमाजी नहीं है। हमारे मसलक के लोग तो बहुत बड़े नमाजी हैं, हमारे जैसी नमाज तो कोई पढ़ता ही नहीं है। इब्लीस साहब को भूल गए आप, आपसे नमाजें उन्होंने ज्यादा पढ़ी हैं। उन्होंने 6 करोड़ साल अल्लाह ताला की बारगाह में नमाजें पढ़ी हैं, सजदे किए हैं, मरदूद क्यों हुई हैं? पहले तो अल्लाह ताला की इबादत करते थे, फरिश्तों के सरदार बन गए थे, जन्नत में भी पहुंच चुके थे। इब्लीस वहां से उसको क्यों निकाला गया? अबा वस्तकबरा व काना मिनल काफिरीन, उसने तकब्बर किया और काफिरों में से हो गया। अब उसने तकब्बर कहां पर किया? हजरत आदम के आगे। अल्लाह ताला की इबादत जब तक करता रहा तो अल्लाह ताला ने उसको कभी नहीं दुदकारा, लेकिन जैसे ही नबी की ताजीम की बारी आई वहां पर उसने कोताही की, तकब्बर किया, तो अल्लाह ताला ने उसकी 6 करोड़ साल की इबादत को नहीं देखा, अल्लाह ताला ने नबी की बेअदबी गुस्ताखी को देखा और उसको मरदूद कर दिया। तो मैं अर्ज ये करना चाहूंगा, अगर वसीले को नहीं मानते तो 50 नमाजें पढ़ें, नहीं तो वसीले को मान लें। हजरत सैयदना उस्मान बिन हनीफ रदी अल्लाह ताला अन्हु आप फरमाते हैं कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मौजूद थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर थे। तो एक शख्स आया, वो आकर अर्ज करने लगा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब देखें सहाबाए कराम जब भी कोई मामला पेश आए नबी के पास क्यों आते हैं? वो डायरेक्ट भी तो दुआ कर सकते हैं, वसीले की तो चलो बात है, मैं वसीले की कर रहा हूँ, लेकिन वो नबी के पास बार बार क्यों आ रहे हैं? हजरत अकाशा की जंग में तलवार टूट गई, वो भी नबी के पास आ गए। तलवार टूट गई, अब क्या हो सकता है? लेकिन उनको पता था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफेद लकड़ी उठाई, वो तलवार बन गई। उनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ के कमाल और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान के कमालात और अल्लाह ताला की बारगाह में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बात हो वो मकबूल, इसका पता था। अब हजरत सैयदना उस्मान बिन हनीफ रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, वो शख्स कहने लगा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं नाबीना हूँ। नाबीना हो तो लोग डॉक्टर के पास जाना जायज समझते हैं, नबी के पास जाना माअज़ल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह इस पर एतराज करते हैं, मत मारेगी ये लोगों की। अब वो कहते हैं कि मेरी आंखें यानी मेरी बेनाई ये चली गई है, मेरी बेनाई नहीं है या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप
دعا فرما دیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر تو چاہتا ہے تو میں دعا فرما دیتا ہوں، اور اگر تو چاہے تو میں دعا کو مؤخر کر دوں اور یہ تمہارے لیے بہتر ہے. انہوں نے کہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارگاہ میں جو ہے وہ اس کے لیے تو بہتر ہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کرنے لگے یا رسول اللہ آپ دعا فرما دیں، آپ دعا فرما دیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ویسے تو دعا کر دینی تھی، باقی جگہوں پہ دعا کر دیتے، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ابھی آپ نے مسئلہ پوچھا یہ حل کرنا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا طریقہ بتایا، فرمایا کہ اچھے انداز سے وضو کرو، 2 رکعت نماز پڑھو، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس طرح دعا کرو. اب یہ نبی پاک خود سکھا رہے ہیں، آپ نے کہا نا نبی پاک نے خود سکھایا، نبی پاک خود سکھا رہے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے دعا کرو کہ یا اللہ میں تیری بارگاہ میں باوسیلہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا کرتا ہوں جو کہ مہربانی کے نبی ہیں، مہربانی فرمانے والے ہیں، جو کہ مہربانی کے نبی ہیں. اب یہ الفاظ حدیث پاک میں لکھیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں آپ کے وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں متوجہ ہوتا ہوں، یا اللہ میری حاجت کو پورا فرما، منگتے خالی ہاتھ نہ لوٹے، کتنی ملی خیرات نہ پوچھو، ان کا کرم پھر ان کا کرم ہے، ان کے کرم کی بات نہ پوچھو. اب انہوں نے دعا کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے. اب اگلی روایت سنیں، حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں، یہاں پر میں اس لیے اس کو یہاں رکھ رہا ہوں، آگے مکمل کروں گا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے دور میں ایک شخص تھا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، وہ آتا تو آپ اس کی حاجت کی طرف توجہ نہ فرماتے. اب وہ بھی حضرت عثمان بن حنیف کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا کہ میں امیر المؤمنین کی بارگاہ میں جاتا ہوں تو میری بات کو سنا نہیں جاتا، میں کیا کروں؟ تو اب حضرت عثمان بن حنیف جو اس وقت موجود تھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وسیلہ سکھا رہے تھے، تو اس وقت حضرت عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی طریقہ سکھایا کہ تو اس طرح دعا کر کے یا اللہ میں تیری بارگاہ میں توجہ کرتا ہوں بوسیلہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو کہ مہربانی کے نبی ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھ پر کرم فرمائے، میں آپ کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ کا وسیلہ پیش کرتا ہوں، یا اللہ میری حاجت کو پورا فرما. اب وہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گیا تو اس کی حاجت پوری ہو گئی، اور عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے فرمایا کہ تیرے لیے کوئی بھی حاجت ہو تو آ جایا کر. اب وہ بندہ عثمان بن حنیف کے پاس آ گیا، آ کر کہنے لگا کیا وجہ ہے کہ پہلے میری طرف امیر المؤمنین نے توجہ نہیں فرمائی، لیکن جب میں آپ کے پاس آیا تو انہوں نے نہ صرف توجہ فرمائی بلکہ اگلی بار کی بھی کہہ دیا کوئی مسئلہ ہو تو آ جانا. وجہ کیا ہے؟ تو حضرت عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں موجود تھے، جو پہلے میں نے آپ کے سامنے روایت پیش کی، اور یہ روایت سنن ابن ماجہ میں حضرت امام اسحاق نے کہا کہ یہ حدیث صحیح ہے. حضرت امام حاکم آپ نے بھی کہا کہ اس حدیث کی اسناد صحیح ہے. اب یہ حدیث حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جو گئی ہستی، وہ بھی ہستی تھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جانے والی بھی ہستی ہوتی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب کی قدر کرنے والے بھی بہت بڑی ہستی ہوتی ہیں. تو اب حضرت عثمان بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی بات ارشاد فرمایا کہ یہی دعا جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھائی تو ایک بندہ نابینا تھا، اس کی آنکھیں نہیں تھی، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب وسیلے والی دعا اس کو سکھائی تو آ کر کے جب وہ واپس آیا، حضرت عثمان بن حنیف کہتے ہیں کہ ہم ادھر ہی بیٹھے تھے، وہ جس کی نظر نہیں تھی، جو دیکھ نہیں سکتا تھا، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو وسیلہ سکھایا وہ رکعت پڑھ کے دعا کر کے وسیلہ پیش کر کے واپس آیا، ایسا لگا کہ کبھی اس کی نظر گئی ہی نہیں تھی، اس کی نظریں پہلے سے بھی تیز ہو گئی تھی. تو یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود وسیلہ سکھایا. افسوس جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سکھا رہے ہیں تو ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے، ہمیں اس پر اعتراض نہیں کرنا چاہیے. عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وہ بات وہ تھوڑی لمبی ہے، تو اس لیے انشاءاللہ پھر کبھی پروگرام میں وقت ملا تو وہ بھی عرض کرنے کی کوشش کی جائے گی. لیکن اب سب کو پتہ ہے کہ 50 نمازوں سے 5 کیسے ہوئی، سب کو پتہ ہے 5 کر کے ہوئی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے رہے آپ پھر جائیں، تو بار بار